before this honorable house and have been extended. They have been converted into bills. Now these bills are to be referred to the committees by the house. Committees are extended arm of this honorable house. Committees में सारी जमातों की बशमूल opposition की नुमाइंदगी होगी. अगर ये मुल्क के भले में है, अगर ये मुल्क के भले में है, अगर ये मुआशरत के पहिए को चलाने के लिए मददगार हैं, तो जरूर भी अपना रवैया लगाने से मुल्क नहीं चलेगा. आपको अपने दामन में भी, अपने गिरेबान में भी देखिए. IMF को चिट्ठियां लिखने से, पाकिस्तान के प्रोग्राम्स बंद कराने से, EU को चिट्ठियां लिखने से और GSP प्लस को बंद कराने से मुल्क नहीं चलेगा. ये मुल्क दुश्मनी छोड़ना पड़ेगी आपको. 25 करोड़ अवाम का सोचे. आप दो बातें जनाब स्पीकर, ये सारे वो लॉज हैं जो सिर्फ हम सिंक कर रहे हैं 2023 के SCO एक्ट के साथ. जहां पे एतराज होगा इस हाउस के सामने आएगा वोटिंग के लिए. जो चीजें गैर मुनासिब होंगी हम खुद विड्रॉ करेंगे उनको. जी असद कैसर साहब, असद कैसर साहब, मैं सिर्फ एक रिक्वेस्ट करता हूं. ये रवायती ट्रेडिशन था, शहबाज शरीफ साहब 10-10 घंटे 2-2 घंटे तकरीर करते थे. अगर अपोजिशन लीडर जिसके पास सबसे बड़ा मैंडेट है, अभी तक अपोजिशन लीडर नहीं हुए, अभी तक अपोजिशन लीडर नहीं हुए. सारा पहुंचिए इसलिए जी वो जब हो रही है उसकी स्क्रूटनी हो रही है. दूसरी मैं नवीद कमर साहब, आपको याद है कि आपने फ्लोर पे बात की थी कि जो भी होगा हम रूल्स को वायलेट नहीं करेंगे, रूल्स के मुताबिक चलेंगे. आज ये क्या हो रहा है? ये रूल्स को वायलेट कर रहे हैं. इसको कुछ पता नहीं है. कोई एडवांस में आपने कहा कि उसका टाइम देना होता है. इस तरह जो नहीं ये बिल लेके आते हैं, ये मजम्मत करते हैं. मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अपोजिशन लीडर को टाइम दे. जी अब आ जाएं जी. I put the resolution to the house. It has been moved that the National Assembly resolves to extend the following ordinances for a further period of 120 days with effect from dates mentioned against each under provision of sub 2 of para A clause 2 of article 89 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. The Pakistan Broadcasting Corporation Amendment Ordinance 2023 number 2 of 23 for a further period of 120 days with effect for 29/3/24. The Pakistan National Shipping Corporation Amendment Ordinance 2023 of 23 for a further period of 120 days with effect for 29/3/2004. The Pakistan Postal Service Management Board Amendment Ordinance 2023 for a further period of 120 days 4 of 23 with effect for 29/3/24. The National Highway Authority Amendment Ordinance 2023 5 of 23 29/3/24. The Criminal Law Amendment Ordinance 2023 6 of 23 for a further period of 120 days with effect from 11/4/24. The Privatization Commission Amendment Ordinance 23 7 of 23 for a further period of 120 days 11/4/2024. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. The establishment of Telecommunications Appellate Tribunal 2023-8 of 23 for a further period of 120 days with effect for 20/4/2024. All those in favor of the resolution may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. Consequently, the resolution is adopted. जी उमर अयूब साहब आप बात करना चाह रहे थे. जी उमर अयूब साहब आप बात करना. जनाब स्पीकर शुक्रिया. जनाब स्पीकर सबसे पहले मैं अपने ऑपोजिशन के साथियों की तरफ से यहाँ पे बहुत सख्त एहतजाज फ्लोर ऑफ द हाउस और तारीख में ये रिकॉर्ड कराना चाह रहा हूँ कि ऑपोजिशन को आपने जिस वक्त ये ऑर्डिनेंसेस ले हुए और उस पे आपने हमें टाइम नहीं दिया, ये बुलडोज हुआ है, इस पे हम लोग एहतजाज यहाँ पे एज अ रिकॉर्ड आपको सामने कर अब आप इन्हीं ऑर्डिनेंस पे तीसरी दफा बात कर रहे हैं. सर मैं इसमें नहीं, ये जिस वक्त हो रही थी बात सर हम लोग रिकॉर्ड करा रहे हैं. नंबर एक. नंबर दो चीज सर, यहां पे जनाब स्पीकर आप ये कहते हैं कि जी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये ना हुआ तो आसमान नीचे आ जाएगा और जमीन जो है वो उल्टी हो जाएगी. ऑर्डिनेंसेस हैं क्या? ऑर्डिनेंसेस हैं सर. एक ऑर्डिनेंस है पाकिस्तान पोस्टल सर्विसेज मैनेजमेंट बोर्ड ऑर्डिनेंस 2002, उस पे ये चेंजेस लाना चाह रहे हैं सर. उस पे एक आप देखें रिमूवल ऑफ डिफिकल्टीज, ये एक एक नुक्ता एक एक लफ्ज कानून का उसकी इंपॉर्टेंस होती है. ये इस वो कहते हैं सर मिसचिफ इन द लॉ. वो मिसचिफ इन द लॉ यहां पे जो लोग बैठे हैं इनसे मैं चैलेंज करता हूं, चलें इनसे पूछें कि इनमें से कितनों ने ये पाकिस्तान पोस्टल सर्विसेज ऑर्डिनेंस पढ़ा है? क्या इस पे कोई डिलिब्रेशन हुई है? मुझे बता दें सर, मैं ओपन चैलेंज और ऑन ओथ हलफ लेके, ये ऊपर हलफ है अल्लाह ताला के नाम लिखे हुए सर, मुझे ऑन ओथ बता दें किसी ने ये पढ़ा हो. मैंने नहीं पढ़ा सर, हमें तो यहां पे ये दिया गया है. नंबर एक, यहां पे सर इस पे आप सेक्शन 5 को पढ़ें, सब्स्टिट्यूशन ऑफ सेक्शन 28 ऑर्डिनेंस ऑफ 2002. इसका 28 मैं डायरेक्ट पॉइंट पे जाता हूं, रिमूवल ऑफ डिफिकल्टीज, मिसचिफ इन द लॉ, जो कि आप समझें कि ट्रैप डोर अपने आप को बचाने के लिए, अपने लिए आसानियां क्या, अपने लिए खांचे बनाने के लिए. यहां पे आप पढ़ें सर, as may appear to be necessary for the purpose of removing the difficulty. as may be necessary क्या चीजें होंगी, वो डिफिकल्टी कौन तयन करेगा? किसी स्टैंडिंग कमेटी में ख्वातीनो जात आप लोगों ने पढ़ा है? राजा अशरफ साहब आपने ये पढ़ा है? यहाँ पे खुर्शीद साहब जो है, खुर्शीद शाह साहब, क्या आपने पढ़ा है? एंड द आंसर इज नो. ये तहखानों में खांचे जो बना रहे हैं ये हुकूमत वाले सर, ये किसकी कहने पे? दूसरा आ जाएं जनाब स्पीकर, यहाँ पे आप नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन पे ये इतनी लंबी चौड़ी आपकी तरामीम आ रही हैं जनाब स्पीकर. यहाँ पे नेशनल शिपिंग में आप ये तरामीम ला रहे हैं, इसको कौन सी स्टैंडिंग कमेटी ने पढ़ा है? यहाँ पे आप देख लें, फिर यहाँ पे आ जाता है, यहाँ पे सेक्शन 40 में आप रिमूवल ऑफ डिफिकल्टीज, मैं फिर वहां पे ला रहा हूं, ये बहरी जहाजों की बारे में बात कर रहे हैं. आपके रेट्स वहां पे फिक्स होते हैं, वहां पे आपके टूर्स लग रहे होते हैं, जहाज बाहर जा रहे होते हैं, बहरी जहाज. वहां पे सर आप अमेंडमेंट कर रहे हैं कि एज में अपीयर टू बी नेसेसरी फॉर द पर्पस ऑफ रिमूविंग द डिफिकल्टी. वही बात मैं पूछूंगा जनाब स्पीकर, उस चीज का वो नेसेसरी की डेफिनेशन हमें बता दें. क्या आप हजरात ने ये पढ़ा है? आपने पढ़ा है क्या? ये पटेल साहब कह रहे नहीं पढ़ा सर. यहाँ पे दूसरी बात आप देखें कि डिफिकल्टी कौन है, उसकी क्या कौन तयन करेगा? वहां पे आप खांचे खोल रहे हैं, वहां पे करप्शन का अंबार लगेगा, और यहाँ पे हमारे मेंबर्स को इनको पता नहीं है. उनको छोड़े सर, ये मुस्लिम लीग नून वालों को नहीं पता, इनको नहीं पता ये क्या कर रहे हैं. आगे आ जाए जनाब स्पीकर, आप यहाँ पे माशाल्लाह आपका नेशनल हाईवे अथॉरिटी
نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا سر یہ دیکھیں اس پہ کیا کچھ نہیں ہو رہا. روڈز بنتی ہیں, نیشنل ہائی ویز بنتے ہیں, اس پہ یہ سارے کے سارے امینڈمنٹس. جناب اسپیکر آپ نے تو ہمیں ٹائم ہی نہیں دیا اس کا پڑھنے کے لیے. یہ قانون ہمارے پاس ماہرین قانون بیٹھے ہیں, ان کو ٹائم نہیں ملا اس کا ایکٹ, اس کے آرڈیننسز, اس کا سٹڈی کرنا, اس کا فائنینشیل امپیکٹ کیا کرنا. آپ اپنے ٹھیکیدار کو اگین یہ بات جس وقت میں ابھی اس کو چیک کر رہا ہوں سر, بار بار ایک چیز آ رہی ہے یہاں پہ بھی آپ کا پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن میں ریموول آف ڈیفیکلٹی, پوسٹل سروسز میں یہاں پہ یہ آپ دیکھ لیں جناب اسپیکر پیج نمبر 9, ریموول آف ڈیفیکلٹیز again as may appear to be necessary for the purpose of removing the difficulty. As may be necessary کا تعین کس نے کیا؟ ان مشکلات کا ڈیفیکلٹی کا تعین کون کرے گا؟ ہمیں بتا دیا جائے. ریٹ آگے یہ اپنے من پسند کانٹریکٹرز کو دے رہے ہیں, پیچھے ملک کا دیوالیہ ہو جائے گا. اربوں روپے کے پہلے ہی ہم لوگ قرضوئی ہیں, اوپر یہ ماشاءاللہ اپنی جیبیں فل کر دیں, پیچھے رہے گا کیا؟ پہلے بھی ہوتا جا رہا ہے, ابھی بھی. پھر آ جائیں جناب اسپیکر آپ, امینڈمنٹ فار دا پرائیویٹائزیشن کمیشن آرڈیننس. سر ہمیں کیا معلوم پرائیویٹائزیشن کمیشن میں ملک کے اثاثے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز پرائیویٹائزیشن کمیشن کے ذریعے بیچے جاتے ہیں. ایک ایک لفظ اربوں خربوں کی ویلیو ہے وہاں پہ جناب اسپیکر. یہاں پہ یہ بات آ رہا ہے اپیلیٹ ٹرائیبیونل کے بارے میں آ رہے ہیں, یہاں پہ آپ آ رہے ہیں جناب اسٹیٹمنٹ آف آبجیکٹیوز اینڈ ریزنز. اس پہ ہمیں کیا معلوم, ہمیں اپریز کرنے کا ٹائم نہیں ملا. یہاں پہ آپ کرنے جا رہے ہیں پرائیویٹائزیشن, کس کا امپیکٹ؟ یہ نوید قمر صاحب رہ چکے ہیں پرائیویٹائزیشن منسٹر, ان سے پوچھیں اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے. کیا یہ اس کے ساتھ will نوید قمر صاحب be able to stand behind these amendments؟ کیا یہ اس کو سپورٹ کر سکیں گے؟ کیا یہ باقی ساتھی اس کو سپورٹ کر سکیں گے؟ سر اس کا امپیکٹ فائنینشل ہے, جواب لیتا ہوں اس سے, آپ فکر نہ کریں. اربوں کا نہیں ہے, خربوں کا ہے. یہاں پہ سر میں نے جس وقت آپ نے میرا مائک آن نہیں کیا تھا, میں نے آپ سے گزارش کی تھی آپ پوائنٹ آف آرڈر پہ تقریر کر لیتے ہیں. پوائنٹ آف آرڈر کی ڈیفینیشن یہاں سے پڑھ لیجئے. جی سر میں وائنڈ اپ کرتا ہوں. سر میں نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی تصاویر لے لیں جو لوگ ان آرڈیننس کو سپورٹ کر رہے ہیں, کیونکہ یہ آرڈیننسز پاکستان کو بیچنے کے لیے ہیں. ہم لوگ آن ریکارڈ یہ لانا چاہ رہے ہیں اور تاریخ ان کو یاد کرے گی کہ انہوں نے پاکستان کو. جی منسٹر صاحب, میں 2 چیزوں کی گزارش کروں گا. نہیں, اب میں نے کوئی پوائنٹ نمبر 1, یہ جتنے آرڈیننسز ہیں یہ آپ اسمبلی میں لائیں گے, کمیٹیوں کو بھیجیں گے, پاس کریں گے یا ویسے ہی کر دیں گے؟ ایک یہ سوال بھی ہے. دوسرا مسچف ان لا کا بھی, ذرا مسچف ان لا انہوں نے کہا ہے, وہ کیا ذرا مجھے اس کی سمجھ نہیں ہے, ذرا وہ بھی ایکسپلین کریں. لا منسٹر کا مائک کھولیں. میرے بھائی بیٹھے ہوئے جو قانون دان ہیں, میرا خیال ہے گور ایوب صاحب بھی شاید پریکٹس کرتے رہے ہیں. عمر ایوب صاحب, مجھے نہیں معلوم پروفیشن کیا ہے ان کا, میری تھوڑی سی علمی کا مائگی ہے. ریموول آف ڈیفیکلٹیز اگر میں سینے پہ ہاتھ رکھ کے بطور وکیل کہوں تو گور صاحب مجھے بتا دے کہ کون سا ایسا قانون ہے جس میں یہ کلوز نہیں ہوتی. بورڈز کو سٹیٹ نے جکڑا ہوا تھا, گورنمنٹ نے بورڈز کو اٹانومی دی گئی ہے, کوشش کی گئی ہے کہ وہ ایفیکٹولی کام کریں اور اسی کے لیے یہ اختیار انہیں دیا گیا ہے. میرے فاضل دوست نے کہا کہ ان کی تصویریں لے. میں جناب اسپیکر آپ سے گزارش کروں گا کہ تصویریں ان کی لے جو پاکستان سے غداری کر رہے ہیں, جو پاکستان کی معیشت کو ڈبونا چاہتے ہیں, جو IMF کو چٹھیاں لکھ رہے ہیں, جنہوں نے اس ملک کی معیشت کا پہلے بیڑا غرق کیا, اب وہ آگے نہیں چلنے دے رہے. خدا کے لیے پہلے پڑھ لیا کرے, بات کرنے سے پہلے پڑھا کرے. پڑھنے کے لیے آپ کے سامنے رکھا ہے. تیسری بات جناب اسپیکر, آپ نے فرمایا یہ آج بلوں میں کنورٹ ہو گئے ہیں اور یہ جا رہے ہیں سٹینڈنگ کمیٹیز کو. میری استدعا آپ سے یہ ہوگی کہ انہیں کہیے کہ یہ قانونی طور پہ یہ بتائیں کہ ان کا تعلق کس سیاسی جماعت سے ہے, کیونکہ ابھی تک جناب اسپیکر کے سیکریٹریٹ میں ان کے لیگل سٹیٹس کا ہی تعین نہیں ہوا. اور کل پشاور ہائی کورٹ نے بھی 5 ججز نے کہہ دیا کہ آپ گھر جائیں, آپ کا کوئی استحقاق نہیں ہے. یہ بتائیں کہ وہ 3 کروڑ ووٹ سنی اتحاد کونسل کو پڑ گئے جس نے الیکشن ہی نہیں لڑا, جنہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا.
तो प्लीज बात करने से जी, आ गई पहले उसे आपकी- देख लिया करें। जी, ठीक। ये बिल जा रहे हैं, ये कमेटीज में जाएंगे, ये आईने पाकिस्तान के ताबे अपना लीगल स्टेटस एस्टैब्लिश करें कि इनका लीगल स्टेटस क्या है। उसके बाद ये अपने हिस्से के मुताबिक कमेटीज में जाएंगे और फिर ये बिल वापस आएंगे। मैंने नवीद कमर साहब के सवाल के जवाब में ये बताया कि वज़ीर आज़म साहब की हदायत है कि तमाम हलीफ जमातें अपने नुमाइंदे मुकर्रर करेंगी, किसी लेजिस्लेटिव बिजनेस को बुलडोज नहीं किया जाएगा। और मैं ये दरख्वास्त करूंगा अपोजिशन से भी कि मुल्क सबका है, रियासत सबकी है। खुदा के लिए, मुल्क को चलाने के लिए, मुईशत को चलाने के लिए, गरीब आदमी की जिंदगी आसान करने के लिए आप भी अपना रोल प्ले करें। हर वक्त कैदी के पीछे ना खड़े हुआ करें। मैं एक चीज जरा पढ़ के दिखा